अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज है जी। तो डियर लिस्टर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल की फरमाइश हमसे की है तारिक शेख ने। नावल का नाम है दिल दरिया समंदरों डूंगे। मुसन्निफा है आसिया मिर्ज़ा। किस्त नंबर 8। सफ़ेद सूट और सफ़ेद बड़ी सी चादर में शानदाना एक जगह सिमट कर बैठ गई थी, बल्कि उसे बिठा दिया गया था और आती जाती औरतों की नसीहतें सुन सुनकर वो कभी कभी बेजार हो जाती। वादी की एक रस्म यह भी थी कि शादी से पहले लड़की को बस एक कमरे में महदूद कर दिया जाता कि किसी गैर मर्द की नज़र भी ना पड़ती। बस औरतें और लड़कियां उसके पास आती जाती और शानदाना भी मारे डर के एक कमरे में सिमट तो गई थी, मगर उसे निचला बैठा ना जाता। जुलैन आता तो लपक कर उसके पास जाती और बातें करने लगती। तब गुल बीबी का धमोका सीधा पीठ पर लगता। 1000 दफा कहा है ना मिला कर तू मर्दों से। तो जुलैन लाला कौन से गैर हैं, भाई हैं मेरे। वो मुंह बसोरने लगती और अश्तारा खूब हंसती। शानदाना को भी ऐसे में अश्तारा कदम गनीमत लगता जो हर रोज उसके पास आ जाती, और उसके साथ ही इलाके की ढेर सारी लड़कियां जो देखते ही देखते खामोश घर में एक हंगामा बर्पा कर देती। वादी के अतराफ का सारा इलाका गुल बीबी की खुशी में शरीक था। खिलते चेहरे और खनकती सुरीली तानों पर खूबसूरत गीत और ढोलक की थाप के साथ अश्तारा की आवाज सबसे बुलंद होती। आज भी वह सबको जमा किए गीत गा रही थी। उसका चेहरा खुशी से तिमतिमा रहा था। सहर गुल बहुत खूबसूरती से ढोल बजा रही थी। अरे लड़कियों, अभी तो शादी में कई दिन हैं। गुल बीबी ने उन्हें छेड़ा तो अश्तारा जल्दी से बोली, कहाँ गुल बीबी, शान को जुदा होने में मुझे तो बहुत थोड़े दिन लगते हैं। हाँ ठीक कह रही है तू। उसकी बात पर गुल बीबी आजर्दा सी हो गई। उनकी निगाहें शानदाना पर उठी, फिर झुक गईं। अरे मेरा मतलब आपको दुखी करना नहीं था। अश्तारा जोर से हंसी। अभी तो बहुत दिन है गुल बीबी, और फिर मैं जो आपकी बेटी हूँ, शान से तो अच्छी ही हूँ। हाँ हाँ क्यों नहीं। गुल बीबी ने उसे प्यार से खुद से लिपटाया, फिर कुछ सोचकर माँ गुल की तरफ पलटी। तुम लोग शादी तक यहीं रहना, शान की शादी में शरीक होकर ही वापस शहर जाना। अरे कहाँ गुल बीबी, हम तो परसों ही लौट रहे हैं। यहाँ आए हुए पहले ही कई दिन हो गए हैं। माँ गुल ने मतानत से कहा तो सहर गुल का चेहरा उतर गया। हाँ शादी को तो अभी हफ्ता पड़ा है, इतने दिन तो हम नहीं रह सकते। उसे शानदाना की शादी में शिरकत ना करने का बेहद दुख था। वो रोज अश्तारा के साथ गुल बीबी के घर आती। शानदाना से उसकी अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। उसे गुल बीबी के घर की यह रौनकें बहुत अच्छी लगती थीं। अब शहर जाने का उसका बिल्कुल जी ना चाह रहा था। अरे तुम क्यों मुंह लटकाए बैठी हो, एक दिन हम तुम्हें वादी में ले आएंगे फिर से। अश्तारा ने मुस्कुराकर उसे देखा। उसे याद था शाह खानम सहर गुल को अजमल खान की दुल्हन बनाना चाहती थी। छोड़ो यार, शहर जाकर वापस कब वादी आ सकूंगी, और तुम तो शहर आती ही नहीं हो। अब आऊंगी शान से। वो अभी तक शरीर नजरों से उसे देखकर जुबानी लहजे में बोल रही थी। सहर। महागुल ने उसका मुंह देखकर उसे तनबीही नजरों से देखा। ओहो आपी, आप एक हफ्ता और रह ले तो हर्ज तो नहीं है। अश्तारा कुछ सोचकर महागुल से मुल्तजी होकर बोली। नहीं अश्तारा, महागुल ने इनकार कर दिया। तुम तो जानती हो ना, घर पर जमान भाई और भाभी शारना है और उनका मसला। उन्होंने कदर आहिस्तगी से कहा तो अश्तारा चुप हो गई। अरे मैं तो भूल ही गई, ड्राइवर कब का आया हुआ बैठा है। तो बातों में कुछ भी याद नहीं रहा। महागुल आपी को जैसे एकदम याद आ गया। वो जल्दी से खड़ी हो गई। सहर गुल भी उनके साथ उठ गई। इतनी जल्दी क्या है, कुछ देर और बैठ जाती बेटी। गुल भी अंदर से कमरे का चक्कर लगाकर बाहर निकली तो उन्हें जाने के लिए तैयार देखकर बोली, पहले ही इतनी देर हो गई है, बेचारा ड्राइवर सूख के रह गया होगा। मामूर जान तो खासा तगड़ा है आपी, इतनी जल्दी सूखेगा नहीं। सहर गुल बोली तो सब हंसने लगे। महागुल ने जाते जाते शानदाना को बहुत प्यार किया। तुम सब लोग हमें बहुत याद आओगे, खासकर ये खूबसूरत वादी। जाने से पहले एक बार फिर आना महागुल। गुल बीबी ने कहा तो वह हंस दी। उसकी हंसी में ना इनकार था ना इकरार। शानदाना ने अश्तारा को रोक लिया तो वो उसके इसरार पर ज्यादा इनकार ना कर सकी। पास पड़ोस की लड़कियां भी गुल बीबी और शानदाना से इजाजत लेकर जा रही थीं। महक कल जरूर आना, शानदाना ने जाती हुई सहेली से कहा तो वो पलटी। पुरकशिश सी प्यारी लड़की थी और बेहद शरीर। क्यों? शान चाहती है कि रोज हम इसकी शादी के गीत गाएं। अश्तारा ने उसे छेड़ा तो शानदाना झेंप गई।
بدتمیز، اس لیے تھوڑی کہہ رہی ہوں۔ اور پھر کس لیے کہہ رہی ہو؟ مہک نے ٹھٹک کر پوچھا۔ میں تم سب کو بہت بار دیکھ لینا چاہتی ہوں، اپنے اندر اتار لینا چاہتی ہوں، ڈھیر ساری باتیں اور مسکراہٹوں کو یاد کے روپ میں اپنے ساتھ لے جانا چاہتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے شاندانہ کی آنکھوں کے فرش گیلے ہو گئے۔ چند دنوں کے بعد تو یہ سب میرے لیے اجنبی ہو کر رہ جائے گا۔ شان، یہ کیا پاگل پن ہے؟ اشتارا نے جلدی سے اسے سنبھالا۔ بالکل پاگل ہو۔ شہباز بھائی تمہیں دوسرے گاؤں ہی تو لے جائیں گے، کسی دوسرے ملک تو نہیں نا؟ ارے روز آؤ گی نت نئے کپڑے پہن کر، اور پھر جنابہ 1 سال بعد ایک عدد چنو منو کو لے کر آؤ گی۔ ہائے بدتمیز! شاندانہ کا چہرہ تک سرخ ہو گیا۔ اس نے زور سے دھموکا اشتارا کی پیٹھ پر دے مارا۔ کتنی بدتمیز ہو گئی ہے تو! مہک کھلکھلاتی باہر نکل گئی۔ چل دفع ہو یہاں سے۔ شاندانہ سرخ چہرے کے ساتھ اسے پرے دھکیلنے لگی تو وہ زور سے ہنستی ہوئی اٹھ کر آگے بڑھی، مگر اس کا اگلا قدم زمین نے جکڑ لیا۔ زلین خان درمیانی دروازہ کھول کر اندر آیا تھا۔ اس کی نگاہیں بھی اشتارا پر اٹھیں اور کتنی ہی ساتھ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ پورے 4 دن بعد وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ زلین خان کی آنکھوں میں تشنگی بھری ہوئی تھی، جبکہ اشتارا کی نگاہیں شکووں سے بھر گئیں۔ ارے حور مینا دیکھو تو! شان، یہ حور مینا کدھر مر گئی؟ توبہ، سارا گھر الٹ پلٹ پڑا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ گل بی بی برہم سی کمرے سے نکلی تو وہ دونوں جیسے عالم خود شناسی میں آ گئے۔ ارے زلین، تم کب آئی شہر سے؟ گل بی بی کی نگاہیں زلین پر اٹھیں۔ اشتارا جلدی سے پلٹی اور شاندانہ کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ کیا حال ہے آپ سب کا؟ اور بھائی، ابھی سے اپنی شادی کا ہنگامہ مچائے رکھا ہے تم نے؟ زلین شاندانہ کو دیکھ کر بولا تو وہ شرما گئی۔ نہیں تو، میں نے تو نہیں مچایا، اس نے بے حد معصومیت سے برجستہ کہا تو وہ ہنس دیا۔ اشمل بھی آیا ہے، ابھی میں نے اسے حویلی ڈراپ کیا ہے، اس نے کرسی پر پھیل کر بیٹھتے ہوئے اطلاع فراہم کی۔ ہیں؟ اشمل آیا ہے؟ گل بی بی نے چونک کر پوچھا۔ جی، یوں سمجھیے زبردستی کھینچ کر لایا ہوں، اسے شان کی شادی کا علم ہی نہیں تھا۔ چلو اب تو رہے گا نا یہیں پر؟ ہاں، ارادہ تو ہے، اس نے کہا، پھر گل بی بی کو باورچی خانے کی طرف جاتے دیکھ کر شاندانہ کو مخاطب کیا۔ اشتارا کب آئی؟ آئی تو صبح سے ہے، مگر اب 1 گھنٹے بعد مامور خان لینے آئے گا اسے۔ ویسے خیریت ہے؟ اس سے کہو کہ میں واپس حویلی ہی جا رہا ہوں، چلنا ہے تو چلے میرے ساتھ، اس نے سرسری انداز میں کہا، مگر نگاہیں اسی کمرے کے دروازے پر جمی ہوئی تھیں جس سے اندر اشتارا گئی تھی۔ آپ ہی پوچھ لیں اس سے، شاندانہ مسکراہٹ دبا کر لاپرواہی سے بولی۔ ابھی کہاں جا رہے ہو زلین؟ کھانا کھا کر جانا، گل بی بی اس کے سامنے قہوہ رکھتے ہوئے بولی۔ پھر شاندانہ کی طرف رخ موڑ کر بولی، جاؤ شان، اشتارا کو تو بلا لاؤ، وہ کیوں اندر ہو کر بیٹھ گئی ہے؟ میں اب چلوں گا گل بی بی، وہ کھڑا ہو گیا۔ کیوں؟ قہوہ تو پی لو، انہوں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ہاں، قہوہ تو پی لیتا ہوں، مگر کھانا نہیں کھاؤں گا، تھکن بہت ہو رہی ہے، بس آپ کو سلام کرنے آ گیا تھا، اس نے قہوے کی پیالی لبوں سے لگائی۔ کیا ڈرائیور آیا ہے شان؟ وہ شاندانہ کی آواز پر باہر نکلی، اس کی نگاہیں جھکی ہوئی تھیں اور چہرے پر گہری سنجیدگی طاری تھی، جو اس کی ناراضگی کا واضح اظہار تھا۔ زلین خان کے لبوں پر دل فریب مسکراہٹ بکھر گئی۔ ہاں، ڈرائیور ہی آ رہا ہے سمجھ لو، شاندانہ ہنسی۔ کیا مطلب؟ زلین لالا کہہ رہے ہیں وہ حویلی جا رہے ہیں، تمہیں اگر جانے کی جلدی ہے تو ان کے ساتھ ہی حویلی چلی جاؤ۔ شاندانہ نے یہ کہتے ہوئے بھرپور نظروں سے دونوں کے چہرے کا جائزہ لیا۔ نہیں، مجھے ابھی نہیں جانا، اس نے قدرے خفگی سے کہہ کر رخ موڑ لیا اور اداس کمرے میں جانے کو پلٹی تو گل بی بی نے اسے پکارا۔ ہاں مت جاؤ، مگر اندر کمرے میں بند ہو کر کیوں رہ گئی ہو؟ بیٹھو یہاں ہمارے پاس، عجیب ہی لڑکی ہے، کہاں شام تک شرارتیں کیے جا رہی تھی اور اب دیکھو چہرہ بگاڑ لیا ہے۔ بیٹھو یہاں، گل بی بی نے اسے تھام کر بٹھا دیا۔ شاید میرا چہرہ پسند نہیں آیا اسے گل بی بی، زلین نے کہا تو اس نے تڑپ کر پلکیں اوپر اٹھائیں۔ بے حد مسکراتی اور والہانہ نگاہیں تھی، اس نے جلدی سے پلکوں کی گھنی باڑ دوبارہ گرا لی۔ اچھا گل بی بی، میں چلا، اس نے قہوے کی پیالی میز پر رکھ دی۔ خدا حافظ، اس نے اس پر ایک اچٹتی نگاہ ڈالی اور پلٹ گیا۔ اشتارا کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر دبایا تھا، ذرا بھی تو اصرار نہیں کیا تھا اس کو اپنے ساتھ لے جانے پر، نہ اس کی خیریت پوچھی۔ کتنا اجنبی انداز تھا، اس کے دل میں دھواں سا بھر گیا۔ خفا تو وہ اس سے پہلے ہی تھی، اب اس کا یہ رویہ دل اور بھی دکھا گیا۔ وہ گنگناتے ہوئے اپنا سفری بیگ بھر رہی تھی، جگمگ کرتے سوٹ، سادے سوٹ اور ان کی میچنگ جیولری سب بھرتی جا رہی تھی۔ بھابھی کی نگاہیں مسلسل اس کے چہرے پر مرکوز تھیں۔
बड़ी खुश हो रही हो वादी जाने पर? वो पहली बार गोया हुई। खुशी की बात ही तो है, कितने लंबे अरसे के बाद जा रही हूँ, उसने चहक कर कहा। देखो अब वहीं की होकर ना रह जाना। वो उसके करीब आ गई और फिर उसके शाने पर हाथ रखते हुए कदरे झुक कर बोली, अशमल खान भी होगा वहां। इस रफ्तार पर हशमीना का दिल जोर से धड़का, जिस्म का सारा खून चेहरे पर सिमट आया। होगा ना? भाभी उसके चेहरे की बदलती रंगत से महसूस होते हुए हंसने लगी। जाहिर है उसकी कजन की शादी है, उसने पलकें झुकाए झुकाए कहा और आगे बढ़कर अलमारी से बकिया कपड़े निकालने लगी। इसीलिए कह रही हूँ वहीं की मत हो जाना। भाभी के जुबानी जुमले पर उसने पलट कर उन्हें घूरा। आपको तो बताना महंगा पड़ गया मुझे, उसने चिढ़कर कहा। जनाबा मोहब्बत महंगी ही होती है और इतनी आसान नहीं जितना तुम समझती हो। सुना नहीं मोहब्बत करने वाले हजारों निगाहों को बर्दाश्त करते हैं, जालिम समाज से टकराते हैं, ढेर सारी कड़वी कसीली बातें हजम करनी पड़ती हैं, तब कहीं जाकर मोहब्बत करने वाले एक दूसरे को पाते हैं। भाभी मुसलसल शरारत के मूड में थी। बस बस अब सब कुछ आप ही बनेंगी, मेरे लिए जालिम समाज भी बनेंगी। उसे जोर से हंसी आ गई थी। ना बाबा, मैं क्यों जालिम समाज बनने लगी, इसके लिए समाज ही काफी है। अच्छा तो लाडली वादी की सैर को जा रही है। अशनाज भाई अंदर आ गए तो भाभी का जुमला अधूरा रह गया। वादी की सैर को नहीं, शानदाना की शादी में शिरकत करने जा रही हूँ, उसने बरजस्ता कहा तो अशनाज भाई मुस्कुरा दिए। चलो शादी के बाद वादी की सैर भी कर लेना, कौन सी पाबंदी होगी। उनकी बात पर वो और भाभी मुस्कुराने लगी। मामू जान इंतजार करते करते अब बेजार हो गए हैं, मैं तुम्हें यही बात बताने आया हूँ। चलो फटाफट, अशनाज भाई ने कहा तो उसने जल्दी जल्दी बैग की जिप बंद की। चलो मैं भी तैयार हूँ, उसने पलंग पर रखा हुआ शोल्डर बैग उठाया और साथ ही चादर भी और तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी। अशनाज भाई उसका दस्ती बैग उठाकर उसके पीछे बाहर आ गए। सिबगत खान वाकई अब खासे बेजार बेजार से हो गए थे, मगर हशमीना को मुकम्मल तैयार देखकर उनकी कैफियत बदल गई। तैयार हो? जी बिल्कुल, उसने सर खम कर दिया तो वो मुस्कुराकर कुर्सी से खड़े हो गए। अच्छा और अम्मी? वो उससे मिलकर अम्मी के करीब आई तो अम्मी ने मोहब्बत से उसे गले लगाया। आप लोग कब आएंगे? सिबगत खान ने पूछा। इंशाल्लाह इसी हफ्ते में, अम्मी ने कहा। अच्छा अबरार भाई, दुआ कीजिएगा सब खैरियत से निमट जाए, पहली बेटी को ब्याह रहा हूँ, वो भी गैरों में। अरे नहीं सिबगत खान, सब बेहतर ही होगा, आप दिल पर बोझ ना रखें, उन्होंने मुतफक्कर देखकर तसल्ली दी। बेटियां तो होती ही पराया धन है। अम्मी की निगाहें हशमीना पर उठी। शहबाज तो तुम्हारे दोस्त का बेटा है, जाना पहचाना, फिर भला क्या घबराना। और सच बात तो यह है भाई कि बेटियां अपने अपने नसीब अपने साथ लेकर आती हैं। दुख सुख तो नसीब का मुकद्दर है, इंशाअल्लाह शानदाना बहुत राज करेगी। खुदा करे ऐसा ही हो, अम्मी की बात पर सिबगत खान ने कहा और फिर सबको खुदा हाफिज कहकर दरवाजे की तरफ बढ़ गए। हशमीना सबसे मिलकर भाभी के पास आई। अच्छा खुदा हाफिज, आप लोग जल्दी आ जाइएगा। आ जाएंगे बाबा, और सच पूछो तो मुझे तो आने की बहुत जल्दी है। जानती हो क्यों? भाभी की शरीर आंखें मुस्कुराईं। जानती हूँ, वो गुलनार चेहरे को झुकाकर तेजी से पलटकर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। वादी जाने की उसे बेइंतहा खुशी थी। एक तो शानदाना की शादी और फिर दूसरे उससे मिलने की। कितना अरसा बीत गया था उसे शानदाना से मिले हुए। वादी का खूबसूरत तस्वर ज़हनो दिल में मचल रहा था। मामू जान, शान की शादी की तो खूब रौनक होगी वहां पर, उसने पूछा। अरे बेटी की जुदाई पर रौनक कहाँ? सिबगत खान का दिल पूछा पूछा सा था, फिर वो जैसे चौंक कर बोले, हाँ हाँ खासी रौनक है, और अब तुम्हारे आने से उसमें इजाफा हो जाएगा। शानदाना तो रोज ही कहती थी मुझे कि आप जाकर हशमीना को ले आइए, आज तुम्हें अचानक देखकर बहुत खुश होगी। अच्छा आपने उसे नहीं बताया? उसका चेहरा चमक उठा। नहीं, बिल्कुल अचानक मेरा आज शहर आना हुआ था। चलो अच्छा है, खुश हो जाएगी वो। हशमीना की निगाहों के सामने शानदाना का चेहरा लहरा गया। उसे देखकर वो कितनी हैरान होगी। फिर वो बेतहाशा खुश, और फिर उससे लिपट जाएगी और रोएगी, और फिर उसके छेड़ने पर सुर्ख हो जाएगी और हंस देगी। पीछे की तरफ भागते दरख्तों की कतार पर निगाहें जमाए वो सोचती जा रही थी। जीप तेजी से शहरी हदूद छोड़ रही थी। ठंडी ठंडी हवाएं उसे वादी की खुशबू से भरी हुई लग रही थी। ऊंचे नीचे रास्तों से गुजरकर जीप वादी में दाखिल हो चुकी थी। शफ्तालू और खुबानियों की खुशबू पूरी फिजा को मौतर कर रही थी। वो वादी की खूबसूरतियों में जाने कब तक गुम रहती कि अचानक जीप एक झटका खाकर रुक गई। क्या हम पहुंच गए मामू? वो खुशी से चिल्लाई। बिल्कुल, ये रहा सामने घर। क्या खुशी में याद ही नहीं रहा घर का दरवाजा?
सिबगत खान हंसे। वो जीप से छलांग लगाकर उतरी और भागकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। उसका चेहरा अंदर की खुशी से सुर्ख हो रहा था। हाय, शान तो मुझे देखकर कितनी पागल हो जाएगी। उसने भीड़ा हुआ दरवाजा खोल दिया। सिबगत खान उसकी मासूम दीवानगी पर मुस्कुरा रहे थे। हाय अल्लाह, हशमीना बाजी आप? हूर मैना बरामदे में ही खड़ी थी। उसे देखकर अपनी जगह हैरान रह गई, मगर वो आगे बढ़कर उससे लिपट गई। हाँ मैं, ये बताओ शान कहाँ है? आप ही अंदर हैं, मगर आप? वो अभी तक उसकी अचानक आमद पर हैरान थी। अंदर दाखिल होते हुए सिबगत खान को देखकर जैसे समझ गई। अच्छा, तो आप अब्बू के साथ आई हैं? उसकी एक परेशानी तो दूर हुई। हशमीना मुस्कुराती हुई अंदर आई। तब जनान खाने के दरवाजे पर ही उसे शानदाना खड़ी नजर आई, जो कुछ नाराज नाराज सी लगी। और जनान खाने में उसकी पड़ोसने और जानने वाली औरतें थीं जिनसे वो बातों में मसरूफ थी। तभी उसकी निगाहें हशमीना पर उठी तो उसे झटका सा लगा। फिर अचानक वो छलांग लगाकर उसकी तरफ बढ़ी। अरे हशमीना, तू इस तरह? हाय नहीं, कहीं मैं ख्वाब तो नहीं देख रही? वो उससे कुछ फासले पर रुककर हैरत आमेज नजरों से उसे देखने लगी। नहीं जनाबा, ये ख्वाब नहीं, हकीकत है। मैं मामू के साथ आई हूँ। हशमीना हंसती हुई उसकी तरफ बढ़ी। दूसरे ही लम्हे दोनों एक दूसरे से लिपट गईं। तो बा, कितना इंतजार कराया तूने, यकीन नहीं आ रहा। शानदाना बेयकीन सी हो रही थी। सरप्राइज दिया ना तुझे हशमीना तुम? वो अचानक रोने लगी जोर जोर से। उसकी आवाज सुनकर गुलबीबी बाहर निकली और हशमीना को देखकर हैरान रह गई। हाय मेरी चांद, तू कब आई? मैं लाया हूँ। मेरा अचानक शहर जाना हुआ तो सोचा हशमीना बेटी को भी साथ लेता जाऊं। सिबगत खान की आवाज पर शानदाना उससे अलग हुई और ढलका हुआ आंचल सर पर डाल लिया। पागल ही है, ये तो सबसे लिपट कर रोने लगती है। गुल बीबी शानदाना के चेहरे पर नजर डालकर बोली। इतनी खुशी तो मुझसे भी नहीं संभल रही। सच्ची मामी, यहाँ आकर मारे खुशी के मेरा भी रोने को दिल चाह रहा है। उसने फिर शानदाना को खुद से करीब कर लिया। बहुत बदतमीज है, आई भी तब है जब मेरे जाने के दिन करीब हैं। वो चादर के किनारे से आंखें रगड़ते हुए उसे प्यार से देखने लगी। अरे वाह, तो कौन सा तुम दूसरी दुनिया में जा रही हो? हशमीना जोर से हंसी। शहबाज भाई, जिन तो हरगिज नहीं है कि तुझे कैद करके रख लेंगे। उसकी बात पर शानदाना का चेहरा कांप उठा। हशमीना सबके पास खासी देर बैठी रही, फिर उठकर शानदाना के साथ उसके कमरे में आ गई। ये तुम मेरे आने से पहले मुंह लटकाए जनान खाने के दरवाजे पर क्यों खड़ी थी? उसने तौलिए से मुंह पोंछते हुए उससे पूछा तो शानदाना का मुंह बन गया। सारी औरतें अम्मी समेत मेरे पीछे हाथ धोकर पड़ गई हैं कि टिक कर मैं नहीं बैठती। यूं घर में दंदनाती फिरती हूँ। शादी में चंद दिन रह गए हैं। अब तुम ही बताओ हशमीना, जुदा होने से पहले इंसान सबसे जी भर के मिलता है ना, ढेरों ढेर बातें करता है, तो फिर नूर कहाँ से आएगा आप ही के चेहरे पर? हूर मैना दरवाजे पर खड़ी हंसी थी। उसने उसे घूरा। कोई मुझे नूर वूर की जरूरत नहीं है, मुझे तो यादों की जरूरत है, खुशगवार यादों की, जो मैं अपने हमरा समेट कर ले जाऊंगी। ठीक ही तो कहती हैं, सबसे ओझल नहीं बैठोगी तो खाक दुल्हन लगोगी। अब मैं आ गई हूं ना, अच्छी तरह खबर लूंगी तेरी। क्या आते ही तुम भी? शानदाना ने उसे आंखें फाड़ कर देखा तो हशमीना खिलखिलाकर हंस दी। पागल, उसने उस शाने उचकाए और शानदाना सर पकड़कर बेड पर ढह सी गई। शाह खानम जहां अजमल खान के आने पर खुश थी, वहीं परेशान भी थी, मुतफक्किर थी। सच सच बताओ, ये जख्म तुम्हें यूनिवर्सिटी में किसी झगड़े में आई है? मुझे तो नहीं लगता कि तुम्हारी कार का एक्सीडेंट हुआ है। शाह खानम बेहद ताड़ने वाली निगाहें रखती थी, मगर अजमल खान ने भी कमाल से झूठ बोल दिया था। अरे नहीं शाह खानम, बस यहाँ आने से एक दिन पहले ही हुआ। मेरी कार स्लिप हो गई थी और ये तो मामूली खराशें हैं, यूं मिनटों में ठीक हो जाएंगी। जिस दिन से मैं आया हूँ आपको तो बस मेरी फिक्र है। आप ही की तो बस फिक्र है ही नहीं। अश्तारा ने दूध से भरा हुआ ग्लास तपाई पर रखते हुए अजीब दिल गिरफ्ता लहजे में कहा तो शाह खानम ने दरवाजे से बाहर निकलते हुए उसे खफगी से घूरा। क्या बात है अश्तारा, तुम इतनी बुझी बुझी सी क्यों हो? क्या शानदाना की शादी को एंजॉय नहीं कर रही? शाह खानम के कमरे से निकल जाने के बाद अजमल ने उसे मुखातिब किया। सफेद शाल में वो खामोश खामोश थी, उसे कुछ मुस्तरिब सी नजर आई। हाँ हाँ क्यों नहीं, बहुत रौनक है शान के पास। इधर आओ अश्तारा, मेरे पास। उसने उसका जुमला नजरअंदाज करते हुए उसे बगौर देखते हुए पुकारा तो वो उसके करीब आ गई। क्या बात है? शाह खानम ने किस बात पर डांटा है तुम्हें? उसने उसे अपने करीब सोफे पर बिठा लिया। उसे अश्तारा दिलो जान से अजीज थी। नहीं, उन्होंने मुझे कभी इस तरह डांटा ही नहीं लाला, यही तो गम है। जो डांटते हैं ना, वो फिर किसी दिन गले से लगाकर बहुत प्यार भी कर लेते हैं, मगर शाह खानम ने तो मुझे कभी। उसका गला रुंध गया, आंखों से आंसुओं का रेला बह निकला।
उसका दिल बेहद पसमर्दा हो गया था। एक तरफ जुलैन खान का खराब रवैया और फिर आज सुबह से वो जाने कितनी बार शाह खानम की तनबीही नजरें सह चुकी थी, कितनी बार वो उसे झिड़क चुकी थी गुल बीबी के घर जाने के नाम से। आज अजमल की मोहब्बत और इस्तफसार पर उसका दिल पिघल गया। सुबह से आंसू दबाए बैठी थी, यकलख्त उमड़ आए। अजमल ने उसे प्यार से सीने से लगा लिया। पागल लड़की हो, बिल्कुल मामूली बातों को दिल पर ले बैठती हो। वो प्यार से उसका सर सहलाने लगा। जानती हो वो दिल की बुरी नहीं है, बस गुस्से की जरा तेज है। और फिर तुम शानदाना की जुदाई पर इतनी रंजीदा हो रही हो ना। उसने झुककर उसका भीगा भीगा चेहरा उठाया, मगर वह चुप रही। मुमानी जान की फैमिली के जाने के बाद दरअसल तुम तन्हा हो गई हो, इसलिए परेशान रहती हो। चलो शाबाश, आंसू पोंछ लो। आप गुल बीबी की तरफ नहीं गए? उसने शाल के किनारे से आंखें रगड़ी। हाँ, आज जाऊंगा, बेहतर तबीयत है अब। चलना तुम भी मेरे साथ। वैसे गुल बीबी बहुत खफा हो रही होंगी मुझ पर, है ना? तुम मुझे बहुत अजीज हो अश्तारा, जो भी दिल में बोझ हो मेरे पास बैठकर हल्का कर लिया करो। और दिल को इतना हसास मत रखो, ये दुनिया है गुड़िया। यहाँ परेशानियां, दुख, रंज सबको मिलता है। किसी को पहले गम और फिर खुशी, और ये मामूली मामूली नाराजगियां और खफगियां तो चलती रहती हैं। दरअसल ये सब जिंदगी में जमूद को तोड़ने के लिए होती हैं। तुमने तो इतना चिड़िया जितना दिल रखा हुआ है। अजमल ने शफकत भरे अंदाज में उसका सर हिलाया। उसी लम्हे जुलैन अंदर दाखिल हुआ तो ठिठक कर रुक गया। अश्तारा बेआवाज बहते आंसू पहुंच रही थी और सुर्ख चेहरा चादर से रगड़ रगड़ कर और भी सुर्ख कर रही थी। क्या कोई प्रॉब्लम? वो अंदर आ गया। उसने जुलैन की आवाज सुनकर सर उठाया तो जुलैन के दिल पर घूंसा सा पड़ा। यकीनन वो उसके रवैये पर इस हद तक दिल बर्दाश्ता हो रही थी। नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, बस यूं ही पागल सी लड़की है। अजमल मुस्कुराया। आओ बैठो, कहीं जा रहे हो क्या? अजमल ने उसे तैयार देखकर पूछा। हाँ, जरा जमीनों तक जा रहा हूँ। चचा खान ने बुलाया था, इसलिए आया था, मगर वो तो है नहीं इस वक्त। उसने जीप की चाबी से खेलते हुए कहा। मैं भी जरा गुल बीबी की तरफ जा रहा हूँ। 3 दिन हो गए हैं, अब जाकर खूब गर्मा गर्म डांट सुनूंगा। अश्तारा खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। अश्तारा को क्या हुआ था अजमल? उसने आहिस्तगी से पूछा। उसका जहन वहीं पर अटक कर रह गया था। कोई मौका भी तो नहीं मिला था उसे मनाने का, और वो थी कि इतनी दुखी हुई जा रही थी। अजमल ने उसे चौंक कर देखा। उसके चेहरे पर फैली हुई बेचैनी को महसूस करते हुए बोला, अरे नहीं, बस शान की जुदाई ने उसे डिस्टर्ब कर दिया है। दिल भर आया था तो मेरे पास बैठकर रो दी। अब तो सोचा है कि इस बार वादी आऊंगा तो इस मौसूफा को भी रुखसत करने का बंदोबस्त करूंगा। उसने वास्कट पहनते हुए कहा और रैक से गाड़ी की चाबी निकाली। और अपने बारे में क्या ख्याल है? मेरा ख्याल तो तुम करोगे ना अब, उसने पलटकर बरजस्ता कहा तो जुलैन मुस्कुरा कर रह गया। ओके, मैं अब चलूंगा, तुम जाओ गुल बीबी की गर्मा गर्म डिश खाने। वो हंसता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। राहदारी में अश्तारा उसे नजर आई। वो भी उसे देख चुकी थी। पलटकर जाने लगी कि वो उसकी तरफ बढ़ा। तुम तो मेरे अंदाजे से कहीं ज्यादा अहमक लड़की हो। उसके लहजे में मुस्कुराहट घुली हुई थी, मगर वो पलटी नहीं। वो ये कहकर आगे बढ़ गया था जैसे उसकी नाराजगी से महसूस हुआ था। हाँ जुलैन, इंतहाई दर्जे की अहमक ही तो हूँ, जो तुम्हारी बेएतनाई और कज रवि पर जलती कुटती हूँ। उसने तेजी से कदम अजमल के कमरे की तरफ बढ़ा दिए। अजमल शाह खानम से इजाजत लेकर अश्तारा को साथ लिए गुल बीबी के घर की तरफ चला आया। जुलैन कैसा है अश्तारा? उसने बिल्कुल अचानक पूछा था। शीशे के बाहर झांकती अश्तारा का दिल धक से रह गया। तुमसे कुछ पूछा है मैंने? उसकी खामोशी पर अजमल खान ने अपना सवाल दोहराया तो वह पहलू बदलकर धीरे से बोली, आप मुझसे बेहतर जानते हैं उन्हें। हाँ, मुझे तो बहुत अजीज है वो। उसने कनखियों से उसके चेहरे का जायजा लिया। वो उसके करीब बैठी थी, दोनों हाथ गोद में रखे। आपकी तो उनसे बचपन से दोस्ती है ना बहुत, उसने खुद को संभालते हुए कहा। वो कतई ना जान पा रही थी कि अजमल ये सब कुछ क्यों पूछ रहा था। ये तो उसके अंदर का चोर ही उसे हौलाए दे रहा था। हाँ, हमने मिलकर बहुत अच्छे दिन गुजारे हैं। उसने गाड़ी की स्पीड कदरे कम कर दी और उसकी सिमत रुख किया। अश्तारा, बसा औकात पाबंदियों के दर जितने मजबूत होते जाते हैं, बगावत के आलम भी उसी तेजी से बुलंद होने लगते हैं। ये इंसानी फितरत है। जिस शय के करीब जाने पर पाबंदी आयद हो, इंसान उसी शय में दिलचस्पी लेता है। शाह खानम ने हमेशा तुम्हें जुलैन से दूर रहने की ताकीद की, अपनी जाती नफरत की वजह से। वो रुक गया और उसके तपते हुए लाल सुर्ख चेहरे को देखा। पता नहीं जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो किस हद तक दुरुस्त है। अश्तारा, क्या तुम? अजमल लाला। अश्तारा के सीने की चार दीवारी जैसे फटने को थी। उसका सारा वजूद कांपने लगा। प्लीज मुझसे कोई ऐसा सवाल मत पूछिएगा जो मेरा सर आपके सामने निदामत से झुका दे।
अशमल ने उसे देखा। वो खुद को संभालते हुए सुर्ख हो रही थी, बेबसी से लब दांतों से कुचल रही थी। वो जो पूछना चाहता था सब कुछ वाजे हो गया था। मैं डरता हूँ अश्तारा कि तुम्हें कोई बड़ा दुख ना मिल जाए। उसने चेहरा सामने की तरफ कर दिया और गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी। ये बहुत पुरपेच रास्ते हैं और एक तरफा सफर हो तो और भी अजियतनाक होता है। और फिर हमारे हालात। उसका लहजा शफीक और नरम था। अश्तारा दोनों हाथ गोद में रखे सर झुकाए बैठी थी। उसके तो गुमान में भी नहीं था कि उसका भाई इस राज से वाकिफ हो चुका है जिसे वो छुपाए फिरती थी। मारे निदामत के उसका सर ना उठ रहा था, पलकें भारी बोझ से झुकी हुई थीं। उसकी हालत देखकर अशमल ने कुछ सोचकर मौजू बदल दिया। ये बताओ गुल बीबी का क्या हाल है? उनके घर खूब चहल पहल होगी। जी चहल पहल तो है, मगर शान बहुत रोती है और खुद गुल बीबी भी। उसके दिल को ढारस सी मिली। वो इस मौजू से बचना चाहती थी। उसने खुद ही मौजू बदल दिया था। उसके दिल में अशमल के लिए ढेर सारी मोहब्बत सरायत कर गई। गाड़ी गुल बीबी के घर के सामने रुकी तो वो नीचे उतर आई। हाय अश्तारा, तू अब आई है? शानदाना तो कब से तेरा इंतजार कर रही है। महक बाहर ही उसे मिल गई। अशमल खान को देखकर उसने चेहरे पर नकाब डाल लिया था। तुम क्यों वापस जा रही हो? वो उसके करीब आ गई। डांट खाने जा रही हूँ, महक ये कहकर हंसी। क्या मतलब? मुझे आए आधा घंटा हो गया है। बीबी ने पीछे से शेरजान को भेजा। मैं चूल्हे पर हंडिया चढ़ाकर आई थी सिर्फ शानदाना को ये कहने कि शाम को दोबारा आऊंगी, पर बैठी रह गई। हाय, हंडिया जलकर राख हो गई और बीबी भी समझो हंडिया जैसी हो गई। उसकी बात पर अश्तारा को भी बेइख्तियार हंसी आ गई। तेरे तो काम ही निराले हैं। बीबी कहती है कि 8 जमातें पढ़कर तू और भी निकम्मी हो गई है। मैंने कहा 10 पढ़ लेती तो शायद कुछ सुधर जाती। अशमल गुल बीबी के घर की तरफ बढ़ गया था। दरवाजा खुला ही मिला। वो बरामदा अबूर करके अंदर आया तो जैसे उसकी आंखें पलक झपकना भूल गईं। वो सुर्ख नरम शाल सर पर ओढ़े लड़कियों के झुरमुट में बैठी गा रही थी। उसकी आवाज सबसे ऊंची थी। मारे जोश के गुलाबी चेहरा टिमटिमा रहा था। बड़ी बड़ी स्याह आंखों में खुशियों और तमानियत के रंग भरे हुए थे जो उसे और भी दिलकश बना रहे थे। कानों में बड़ी बड़ी सुनहरी बालियां सुर्ख चादर की ओर से निकलकर लहराती और उसके रुखसारों पर सुनहरे रंग बखेर जाती। अशमल खान की निगाहें जैसे खैरा हो रही थी। वो कितने मुख्तलिफ और अनोखे रूप में उसके सामने आई थी। वो दम बखुद से उसे देखता रहा। मान किसी लड़की की निगाह उस पर उठी थी। उसने सबको मतवज्जा कर लिया और सब गैर मर्द को देखकर घबराकर अपनी अपनी चादरें संभालती उठकर भागी। इस यकबार की अफरा तफरी ने उसे भी चौंका दिया। हशमीना की निगाहें अशमल पर उठी थीं तो उसका सारा वजूद मुजस्मा की तरह साकित और जामिद होकर रह गया था। वो पलके झपके बिना उसे देखने लगी। फिर जैसे अचानक अशमल खान की सहर अंगेज निगाहों और वालेहाना मुस्कुराहट ने उसे शर्मा दिया। उसने जल्दी से शानों पर फिसलती चादर को सर पर डाल लिया। उसे बेतरह शर्म ने आ घेरा। अपने इस अंदाज में अशमल खान के आने पर वो कुछ महजूब सी हो गई। जल्दी से ढोलकी धकेल कर खड़ी हो गई। अशमल के लबों पर बड़ी प्यारी मुस्कुराहट थी। उसने एक कदम आगे बढ़ाया मगर अश्तारा को देखकर रुक गया। अश्तारा ने अशमल और हशमीना को एक दूसरे के सामने बेखुद सा होते देखा। अशमल खान का उस अजनबी लड़की को देखकर रुक जाना और उसका शर्माना उसे हैरान कर गया, मगर उसने अपनी इस किसी हैरानी को जाहिर न होने दिया और अंदर आ गई। देखो जरा अश्तारा, गुल बीबी अंदर हैं क्या? अशमल ने खुद को संभालते हुए अश्तारा को मुखातिब किया। हशमीना झपाक से अंदर किसी कमरे में गुम हो गई। अपने दिल की धक धक से उसे अपने कानों के पर्दे लरजते महसूस हो रहे थे। उसे यकीन था कि अशमल खान जरूर आएगा, मगर यूं अचानक उसे देखकर उसकी कैफियत अजीब सी होने लगी। मारे शर्म और खजालत के वो कितनी ही देर खाली कमरे में तन्हा बैठी रही। बाहर गुल बीबी की आवाज उसे सुनाई दे रही थी। दूसरी सारी लड़कियां शानदाना के कमरे में थीं। ये मोहब्बत भी क्या चीज है? शर्म और खौफ साथ साथ चलते हैं। कहाँ वो अशमल खान को देखने को तरस गई थी और अब ये हालत कि बाहर निकलने का सोचकर ही बेतरह शर्म महसूस कर रही थी। पाँव जैसे मन मन भर के होते जा रहे थे। अचानक दरवाजा खुला और शानदाना अंदर आई। उसके साथ अश्तारा भी थी। ये तुम यहाँ अकेली बंद होकर क्यों बैठ गई हो? वो उसके करीब आ गई। अश्तारा को तुमसे मिलवाने लाई हूँ। अश्तारा, ये हशमीना है जिसका मैं जिक्र करती थी ना तुमसे। हशमीना ने सर उठाकर देखा। मासूम नाजुक सी बेतहाशा खूबसूरत लड़की को अपने रूबरू देखकर वो चंद सानिया मबहूत सी रही। सुनहरी आंखों और सुनहरे बालों वाली उस लड़की को देखकर उसे ये जानने में जरा देर नहीं लगी कि ये अशमल खान की बहन है, जिसका जिक्र वो उससे कई बार कर चुका था, बेहद मोहब्बत और शफकत के साथ। उसके जहन में जो खाका बना था उससे कहीं ज्यादा दिलकश थी। हशमीना, ये अश्तारा है, शाह खानम की बेटी। शानदाना ने तारफी मरहला तय किया तो अश्तारा ने मुस्कुराकर मुसाफा के लिए हाथ बढ़ाया, जिसे हशमीना ने थाम लिया।
जैसा सुना था उससे बढ़कर पाया। अशतारा उसकी स्याह भूरी सी दिलकश आंखों को देखकर पूरी सच्चाई से बोली, मेरे बारे में तो तुम ये नहीं कह सकती। हशमीना झींप कर हंस दी। रुखसारों की रंगत अभी तक तप रही थी। सुर्ख शाल के हाले में उसका चेहरा बेहद ताबा लग रहा था। अजमल का ठिठक जाना कुछ गलत तो ना था, वो लग ही प्यारी रही थी। अशतारा ने सोचा, अब तुम दोनों मेरे साथ मेरे कमरे में आ जाओ, बकिया बातें वहीं होंगी। अगर मुझे यहाँ किसी ने देख लिया ना तो खैर नहीं। शानदाना ने घबरा कर कहा, होने वाली दुल्हन को देखो, यहाँ वहां उछलती कूदती फिरती है। अशतारा ने उसे छेड़ा तो वो दोनों हंस दी। ईमान से ओझल होना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। भला मर्द ओझल बैठ कर दिखा दें, ये करो वो ना करो, ये खाओ वो ना खाओ। मेरे तो कान पक गए हैं ऐसी बातें सुन सुनकर। जुलैन लाला से मुझे कितनी सलवातें सुननी पड़ी थी। वो दिल की भड़ास निकालती कमरे से निकलकर अपने कमरे की जानिब भागी। वो दोनों भी हंसती हुई उसके साथ ही कमरे से निकल गईं। रिहान पराचा ने फोन रखा तो खौफ उसकी नस नस में उतर चुका था। उसे अपनी आंखों के सामने स्याह दायरे बनते और बिगड़ते महसूस हुए। रिहान, सिराज क्या कह रहा था? यावर ने उसके शाने पर हाथ रखा। उसका दिल रिहान पराचा के चेहरे के बदलते तासुरात को देखकर धड़क उठा था। किसी ने खबर दी है पुलिस को कि मैं यहीं इसी फ्लैट में हूँ। सिराज कह रहा था, हो सके तो वक्त जाया किए बगैर ये फ्लैट छोड़ दूं। वो थके थके कदमों से चलता हुआ सोफे पर ढह गया। ओह, यावर के हलक में जैसे सांस अटक गई। अब क्या होगा? मुझे खुद कुछ समझ नहीं आ रहा। पता नहीं पापा अपना असर और रसूख इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे। उसने सोफे के हत्थे पर जोर से मुक्का मारा। ऐसा तो कभी नहीं हुआ यावर। ऐसा कभी कभी ही होता है प्यारे, हम उस कभी कभी में फंस गए। खैर छोड़ो, वक्त जाया नहीं करना चाहिए हमें, उठो चलो। यावर ये कहकर जल्दी से अंदर कमरे में गायब हो गया। रिहान की निगाहें दीवार को घूरने लगीं। उसे फांसी का फंदा बेहद करीब महसूस होने लगा। इस बार वो बच नहीं पाएगा। उसका दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर दबा दिया हो। वो तड़प कर सोफे से खड़ा हो गया। उसके खिलाफ कार्रवाइयां तेज हो रही थीं। पुलिस जगह जगह छापे मार रही थी। सिराज उसे लम्हा लम्हा की खबरें पहुंचाता रहा था और वो खुद यहाँ बंद पड़ा था। इस कैद से उसे वहशत हो रही थी, मगर मौत का खौफ फिर भी गालिब था। ये कैद खाना उसे गनीमत लगता। वो बेचैनी से टहलने लगा, फिर अचानक टेलीफोन की सिमत लपका। क्या कर रहे हो रिहान? तुम वक्त जाया कर रहे हो। मैं पापा को फोन पर इत्तला कर दूं। वो पलटा। यावर कांधे पर स्याह चमड़े का बैग लटकाए हुए था। तुम्हारे पापा इस वक्त घर पर नहीं होते। ये जगह तुम्हारे लिए खतरनाक है। हम महफूज जगह पर पहुंचकर भी उन्हें इत्तला कर सकते हैं। वो कहकर तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ा। मगर अब हम जाएंगे कहाँ? वो बोला। जफरी के घर में। जफरी? रिहान ने उसे देखा। ओहो यार, दोस्त है मेरा, बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं उससे मेरे। पहले भी वो ऐसे मौकों पर मेरा साथ दे चुका है। अब सोचने का वक्त नहीं है। उसने रिहान का हाथ पकड़कर बाहर खींच लिया। रिहान ने जैसे खुद को संभाल लिया था और जेब से गाड़ी की चाबी निकालकर यावर की तरफ बढ़ा दी और खुद फ्रंट सीट पर बैठ गया। यावर ने भी उसी तेजी से स्याह बैक सीट पर उछाला और ड्राइविंग सीट पर बैठते ही गाड़ी स्टार्ट कर दी। थोड़ी ही देर में तारकोल की स्याह सड़क पर गाड़ी फराटे भरने लगी। अरे, मेरा रिवॉल्वर लिया नहीं। रिहान को अचानक याद आया। ले लिया है यार, सब कुछ ले लिया है। यावर हंसा। तुम तो बिल्कुल बुज़दिल हो रहे हो, हालांकि इस मैदान में मुझसे ज्यादा माहिर हो। यह सुनकर रिहान के लबों पर पहली बार मुस्कुराहट फैली। मैं तो बस ये सोच रहा हूँ कि पापा ने क्या किया। ये सारी मुसीबत डीएसपी मंजूर अहमद की फैलाई हुई है। खैर, मेरा नाम भी रिहान है। उसे भी सीधा ना कर दिया तो मेरा नाम बदल देना। गाड़ी तेजी से ना आशना रास्तों पर रवां दवां थी। ये जफरी करता क्या है? रिहान ने कुछ सोचकर पूछा। अरे करता क्या है, बस हम जैसों को पनाह देता है, इसी से उसका घर बार चल रहा है। इसका मतलब है बाएतबार शख्स है। उसे इत्मीनान हुआ। अचानक मखसूस सायरन की आवाज ने उन दोनों को चौंका दिया। पुलिस! यावर के हाथों से गाड़ी फिसली। पुलिस सायरन की गूंज तेजी से करीब आ रही थी, जिसने रिहान पराचा के अंदर दहशत भर दी। यावर, गाड़ी दाएं तरफ मोड़ लो। वो कच्चे रास्तों की तरफ इशारा करते हुए जोर से चिल्लाया। गाड़ी कच्चे रास्तों पर झटके खाती हुई तेजी से आगे बढ़ रही थी। खौफ और दहशत उन दोनों की रगों में भरता जा रहा था। रिहान, आगे रास्ता बहुत खराब है, गाड़ी चलाना मुश्किल बल्कि नामुमकिन होगा। यावर ने रिहान पराचा की सिमत देखा। मेरे ख्याल में हमें यहीं रुक जाना चाहिए। नहीं नहीं, रिहान चिल्लाया। आगे गाड़ी जाना मुश्किल है रिहान, और फिर मेरे ख्याल से पुलिस किसी और रास्ते पर निकल गई है। उसने फिजा में खामोशी महसूस करते हुए धीरे से कहा और गाड़ी रोक दी। रिहान पराचा के हलक से जैसे कोई अटकी हुई वजनी शय उतरी थी। उसने सीने से एक गहरी सांस खारिज की।
واپس جانا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ اس نے دور تک فضا میں نگاہیں دوڑائیں۔ تو واپس کون پاگل جانے کو کہہ رہا ہے؟ تو کیا مطلب ہے تمہارا؟ آگے ہم جا نہیں سکتے، پیچھے پلٹ نہیں سکتے، تو کیا اس تپتی ریت پر مٹر گشت کریں گے؟ اس نے یاور کو عجیب نظروں سے دیکھا۔ لگتا ہے خوف نے عقل سلب کر لی ہے تمہاری۔ یاور زور سے ہنس دیا۔ پولیس کو تو جل دے ہی دیا ہے ہم نے، مگر پھر بھی کوئی بھروسہ نہیں کب وہ یہاں تک آ جائے۔ میرا خیال ہے ہم گاڑی کو جھاڑیوں کے پیچھے چھپا کر پیدل آگے بڑھتے ہیں۔ آگے کچی آبادی ہے۔ ہاں، شام بھی اتر رہی ہے۔ ریحان پراچا اس کی بات پر متفق ہو گیا۔ ظفری کے پاس تو آج ہم پہنچ نہیں سکیں گے کیونکہ رات بھی یہیں کہیں بسر کرنا ہوگی۔ یاور نے گاڑی سٹارٹ کر کے گھنی جھاڑیوں کے پیچھے لے آیا۔ کیا پوری رات ہمیں اس کچی آبادی میں بسر کرنا ہوگی؟ ریحان پراچا کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ مائی فٹ، یہ دن بھی دیکھنا تھا مجھے۔ اس نے گاڑی سے اتر کر دروازہ غصے سے بند کیا۔ دن نہیں، رات ڈیئر۔ یاور ہنسا۔ تم تو عادی نہیں ہونا، باپ کی تھپکیوں نے بچائے رکھا تھا ابھی تک۔ مجھ سے پوچھو ایسی، بلکہ اس سے بھی خوفناک راتیں کاٹ چکا ہوں۔ البتہ تمہارے لیے یہ نیا تجربہ ہے، بھٹی میں پک کر ہی کندن بنو گے پیارے۔ اس نے گاڑی لاک کر کے چابی اس کی طرف اچھالی اور سیاہ چرمی بیگ کندھے پر ڈال کر آگے بڑھا۔ ایسے دھندوں میں یہ سب تو ہوتا ہے، اور سچ پوچھو تو وہ شہباز مرا تمہاری گولی سے تھا، میں تو صرف ہوائی فائرنگ میں پھنس گیا۔ تو اب پچھتا رہے ہو؟ ریحان پراچا نے اسے دیکھا۔ نہیں، میں خوار ہو رہا ہوں۔ اس نے مسکرا کر اسے دیکھا اور پھر رخ موڑ کر بڑے بڑے قدم اٹھانے لگا۔ اونچے نیچے کئی ٹیلے عبور کر کے وہ دونوں کچی بستی کی جانب بڑھنے لگے۔ ویسے یہ اشمل خان بڑا پاورفل لڑکا ہے، عدالت میں تمہیں نچا سکتا ہے۔ ہاں، افسوس رہ گیا کہ شہباز کی بجائے وہ کیوں نہ مارا گیا۔ اشمل خان کے نام پر اس کے چہرے پر سختی آ گئی اور تن بدن میں آگ بھر گئی۔ اسے اپنی وہ درگت یاد آ گئی جو ہشمینہ ابرار کے اغوا کے سلسلے میں اشمل نے بنائی تھی۔ اس خیال کے ساتھ ذہن کے پردوں پر ہشمینہ کا دلکش سراپا لہرایا اور دل میں آگ سی بھڑک اٹھی۔ ہمیشہ وہ میری راہ میں حائل رہا ہے۔ اس نے نفرت سے سر جھٹکا۔ ریحان، یاور اچانک چلایا۔ مخصوص سائرن کی گونجدار آواز نے اسے دہلا دیا۔ ریحان پراچا کی چلتی سانسیں بھی حلق میں اٹک کر رہ گئی۔ یہ بہت غلط ہو گیا ریحان۔ اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ آؤ جلدی بھاگو۔ ان دونوں کے قدم بے اختیار حرکت میں آ گئے تھے، ریت کو اپنے مضبوط جوتوں سے روندتے ہوئے بھاگنے لگے۔ اس طرف یاور نے اسے اشارہ کیا تو وہ دونوں دائیں طرف آبادی والے حصے کی جانب بڑھے۔ تیز سائرن ساری فضا کو مرتعش کر رہا تھا۔ گزرتے مرد، عورتیں اور بچے حیرت زدہ نظروں سے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ ہم بری طرح پھنس گئے ہیں ریحان، یاور ایک پتلی سی گلی میں داخل ہوتے ہوئے پھولی ہوئی سانس کے درمیان بولا۔ ہماری گاڑی؟ ہاں، اسی گاڑی نے ہمیں مروا دیا۔ وہ اسے پا چکے ہیں اور انہیں یقین ہو چکا ہے کہ ہم اسی طرف آئے ہیں۔ یاور نے اطراف میں نگاہیں دوڑائیں، پھر اچانک اس نے بیگ سے ریوالور نکال لیا اور پھر ایک چھوٹے سے کچے پکے گھر میں داخل ہو گیا۔ اس کے پیچھے ریحان تھا، اس نے بھی اپنا ریوالور لوڈ کر لیا تھا۔ دلہا والوں کے استقبال کی تیاریاں زور و شور سے ہو رہی تھیں۔ آج دلہا والوں کی طرف سے لڑکیاں اور عورتیں شاندانہ کو مہندی لگانے آ رہی تھیں۔ یہ رسم سب سے پیاری تھی، لڑکیاں اس میں خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی تھیں، اور یہ دن دلہن کے لیے سب سے بھاری تھا۔ الوداعی گیت سن سن کر اس کی آنکھوں سے آنسوں کا جھرنا بہہ رہا تھا۔ شاندانہ گھٹنوں پر سر رکھے بیٹھی تھی اور لڑکیوں کو تیار ہوتا دیکھ رہی تھی۔ سبز جھلملاتا گھیردار پشواز اور لمبے چوڑے جھلملاتے دوپٹے میں اشتارہ قیامت ڈھا رہی تھی۔ چھنکتی ماتھا پٹی اور بھاری زیور میں اس نے اپنا سراپا قد آدم آئینے میں دیکھا، پھر اچانک اس کے رخسار تپ گئے۔ آئینے میں ہشمینہ کا مسکراتا چہرہ جھلک آیا۔ وہ پلٹی۔ اتنا سارا حسن اب تک کسی کے نام نہیں ہوا کیا؟ وہ ہنسی تو اشتارہ کے رخساروں پر لہو رنگ چھلک آیا۔ ہے زلیل لالا کے نام، شاندانہ نے برجستہ کہا تو ہشمینہ ایڑیوں کے بل پلٹی۔ کیا؟ کون ہے وہ خوش نصیب؟ بکتی ہے یہ تو۔ اشتارہ نے شاندانہ کو اپنی قیامت خیز آنکھوں سے گھورا جس میں تنبیہ تھی، مگر وہ اس کی نگاہوں کو نظر انداز کر گئی۔ ادھر آؤ، تمہیں بتاؤں۔ اس نے شرارت آمیز نظریں اشتارہ پر ڈالی اور ہشمینہ کو اشارے سے اپنے قریب بلایا۔ بے شرم! اشتارہ مارے حیا کے کچھ نہ بول پائی اور جھپاک سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ ہشمینہ اپنا زیور کا بکس اٹھائے پرتجسس سی اس کے قریب پلنگ پر ٹک گئی، جیسے شاندانہ اسے کوئی بہت ہی مزیدار کہانی سنانے والی تھی۔ میں بھی سوچتی رہی کہ اتنی پیاری لڑکی ابھی تک آزاد کیسے ہے۔ وہ ہنسی اور بکس کھول کر اس میں سے اپنے زیورات نکال کر پہننے لگی۔ ہاں، ابھی منگنی نہیں ہوئی، شاندانہ جلدی سے بولی، پھر اسے ساری بات دھیرے دھیرے بتانے لگی۔ یعنی جوڑی چاند سورج کی کہہ سکتے ہیں۔
ہاں بالکل، زلین لالا سورج کی طرح گرم گرم، شاندانہ ہنسی۔ شان، اچانک اشمل کی گاڑی کی آواز ابھری تو شاندانہ چونک گئی اور پھر جلدی سے بولی، اشمل لالا یہاں مت آئیے گا۔ وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر پلنگ سے نیچے اتری۔ میرا آپ سے پردہ ہے اور پھر یہاں میری سہیلی بھی ہے۔ وہ زور سے چلائی کہ کہیں وہ اندر ہی نہ آ جائے، مگر اشمل خان دروازہ عبور کر چکا تھا۔ حشمینہ کا دل تیزی سے دھڑکا، اس مانوس آواز نے اس کی دھڑکنوں کو منتشر کر ڈالا تھا۔ اس نے جلدی سے اپنے سیاہ کامدار سوٹ کا بڑا سا کام والا دوپٹہ کھینچ کر سر پر ڈال لیا۔ یہاں تو میرے لیے کوئی اجنبی نہیں ہے، ویسے میں تمہیں یہ گفٹ دینے آ رہا تھا جس کے بغیر یقیناً تم رخصت نہ ہوتی یا پھر مجھے بے حد برا کہتی۔ اس نے مخملی ڈبہ شاندانہ کی طرف بڑھا دیا۔ لمحہ بھر کے لیے نگاہیں جھلملاتے دوپٹے سے جھانکتے تابا چہرے کی جانب اٹھی تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ شان، تمہاری یہ سہیلی تو وادی آ کر مجھے بالکل بھول گئی، شاید پہچانتی بھی نہیں اب تو۔ جی؟ شاندانہ ہکا بکا رہ گئی۔ اس نے آنکھیں پھاڑ کر اشمل کو دیکھا۔ حشمینہ کو یہ گمان بھی نہ تھا کہ اشمل اسی اطمینان بھرے انداز میں شاندانہ کے سامنے یہ راز دشتزبام کر دے گا۔ وہ بالکل غیر اختیاری طور پر پلٹی تھی اور اشمل خان مبہوت سا رہ گیا تھا، جیسے بجلی کا جھماکا سا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں خیرہ ہو گئی تھیں، دوپٹے میں سجے دمکتے ستاروں کا عکس اس کے چہرے کو پھر جگمگا گیا تھا۔ ہلکے ہلکے میک اپ اور بڑے بڑے جھولتے آویزوں نے اس کے چہرے پر عجیب طرح کا نکھار بھر دیا تھا۔ وہ بھرپور دلکشی کے ساتھ اس کے سامنے تھی، انوکھے اور پہلے روپ میں۔ ہائے اشمل لالا، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ شاندانہ گرتے گرتے بچی تھی۔ اس انکشاف نے اسے کتنے ہی لمحے گنگ کیے رکھا۔ اشمل خان کا دل چاہا وہ اس کے قریب آ جائے اور اسے دیکھتا رہے، اس حسن کی ساری رعنائیاں اپنے دل پر نقش کر لے۔ اس کی والہانہ نگاہوں نے حشمینہ کو سرخ کر ڈالا۔ وہ دفتن ہوش میں آ گئی اور جیسے ہی اپنی پوزیشن کا احساس ہوا، خود کو سنبھالا اور آؤ دیکھا نہ تاؤ جھپاک سے کھلے باتھ روم میں غائب ہو گئی۔ اشمل لالا، یہ کیا؟ شاندانہ کے حواس پر تو بجلی سی گری اور اشمل کا یہ جملہ اور والہانہ نگاہوں سے حشمینہ کو تکتے رہنا یہ کسی انکشاف سے کم نہ تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکل رہا تھا، اس کی حیرانی کو رفع کیے بغیر تیزی سے اس کے پیچھے لپکی۔ آپ اور حشمینہ کیا ایک دوسرے کو جان؟ ابھی وہ اپنی حیرت پر مکمل قابو نہ پا سکی تھی۔ وہ بھرپور انداز میں مسکرایا۔ یہ بات تم اپنی سہیلی سے بھی پوچھ سکتی ہو۔ نہیں، مجھے آپ بتائیے نا۔ اس نے اس کا بازو تھام لیا، مبادا وہ بھاگ نہ جائے۔ ارے خود کو سنبھالو لڑکی، دلہا والے آئیں گے تو کیا سوچیں گے ایسی ہونک دلہن کو دیکھ کر۔ بات کو مذاق میں اڑا کر وہ تیزی سے کمرے سے نکل گیا۔ ہائے حشمینہ، تم تو چھپی رستم نکلی۔ شاندانہ باتھ روم کی طرف بڑھی جہاں حشمینہ خود کو شاندانہ کی نگاہوں کا سامنا کرنے کے لیے تیار کر رہی تھی۔ اشتارا کو بے حد شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ اسے اب حشمینہ سے شرم سی محسوس ہونے لگی اور شاندانہ پر غصہ۔ کیا ضرورت تھی اسے کہ اس کی محبت کی تشہیر کرتی پھرے؟ وہ تو اب بھی ہوا پر محل بنا رہی تھی، کیا خبر کون سا جھونکا اس محل کو دھڑام سے گرا دے، شاہ خانم کا کون سا جملہ اس کی محبت کے چراغ کو گل کر دے، یا زلین خان کی انا اس کی آنکھوں سے سارے خواب چھین لے۔ اس کا ذہن پھر منفی انداز میں سوچنے لگا۔ زلین سے ناراضگی نے اسے اندر سے بکھیر دیا تھا۔ وہ پھر رنجیدہ ہونے لگی تھی۔ دلہا والے مہندی کے بڑے بڑے تھال اٹھائے اندر آ گئے تھے۔ عورتوں اور بچوں کا ایک بڑا سا ریلا سارے ماحول پر یکلخت چھا گیا تھا۔ لڑکے والوں کے چہروں پر مسرت کے رنگ ہلکورے لے رہے تھے، لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ رقصاں تھی۔ وہ فاتحہ ہی تو تھے، لڑکی لینے آئے تھے، اپنے گھر کی رونق بڑھانے، اور لڑکی والوں کے چہروں پر اداسی ڈیرے ڈال رہی تھی۔ وہ اپنے گھر کی رونق کسی اور کی جھولی میں ڈال رہے تھے۔ گل بی بی کی تو آنکھیں رو رو کر سوج گئی تھیں۔ ساری عورتیں انہیں دلاسا دے رہی تھیں۔ شاہ خانم بھی اس وقت عجیب سی کیفیت سے دوچار بیٹھی تھیں۔ ایک تو وہ گل بی بی کے گھر اتنے برس کے بعد آئی تھیں، ان کی خود ساختہ ناراضگی نے انہیں ہمیشہ گل بی بی سے دور رکھا، مگر آج بیٹی کی خوشیوں میں وہ شریک نہ ہوتی تو زمانہ انہی پر تھو تھو کرتا۔ ان کی ناراضگی، ان کے دل کی جلن، وہ دکھن دنیا والوں پر آشکار تو نہ تھی۔ وہ ان کے گھر آئیں تو گل بی بی بچ گئیں، کوئی شکوہ کوئی گلہ، غرض آنکھوں میں کسی رنجش کا رنگ بھی نہ لہرایا تھا۔ وہ تو بھر بھر کر محبت دینے والی ہستی تھی۔ بدلے میں انہیں کیا ملا؟ انہیں کوئی سروکار نہ تھا۔ اور پھر شاہ خانم تو انہیں ہمیشہ سے عزیز تھیں، ان کی سہیلی اور بھائی کی بیوی، اشتارا اور اشمل کی ماں۔ اتنے بہت سارے رشتوں نے انہیں اور بھی گداز دل بنا دیا تھا۔ شاہ خانم ان کی اس قدر اپنائیت اور محبت پر عجیب سے خلفشار کا شکار بیٹھی تھی، مگر ان میں اس وقت اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ اٹھ کر روئی روئی گل بی بی کے شانے پر ہاتھ رکھ دیتی۔
ان کی انا نے یہاں بھی ان کے قدم جکڑ لیے۔ مہک اور سلطانہ اشتارا کو شاندانہ کے کمرے سے باہر پکڑ لائیں۔ دیکھو تو دلہا والے زبردست تیاریاں کر کے آئے ہیں۔ ہم تو لڑکی والے ہیں، یوں بھی ہارے ہی ہارے ہیں۔ اشتارا کا دل شاندانہ کے آنسوؤں میں ابھی تک بہہ رہا تھا، مگر پھر بھی اس نے تمام لڑکیوں کے ساتھ ڈھولک سنبھال لی۔ ارے لڑکی تو ہم ہار ہی چکے ہیں، کم از کم یہ مقابلہ نہیں ہاریں گے۔ ہشمینہ ہنسی۔ بالکل، مہک نے اس کی تائید کی۔ مہندی کی رات ہے اور لڑکیاں تنبل بجا رہی ہیں۔ لوگ اس طرف سے شادی میں آئے ہیں، مجھے ڈولی میں لے جائیں گے۔ وہ مقابلے پر اتر آئی تھی۔ سارا جوش و خروش امڈ آیا تھا۔ ہشمینہ بھی اس کا بھرپور ساتھ دے رہی تھی۔ اس نے اچانک ڈھول ہشمینہ کی طرف بڑھا دیا اور خود تالیاں بجانے لگی۔ جذبات کی شدت سے اس کا چہرہ تمتما رہا تھا اور دوسرے کمرے میں بیٹھے زلین خان کا پسلیوں میں دبوچا دل جیسے مچل مچل کر باہر نکلنے کو بے تاب ہو رہا تھا۔ وہ اڑتے پردے کے پیچھے سے اس کے تابہ چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی پردہ لہرا کر تیز جھونکے سے اوپر اٹھتا، اس کی آنکھیں اشتارا کی چمک سے خیرہ ہو جاتی۔ اس نے کچھ دیر قبل اسے شاندانہ کے کمرے کے پاس دکھی سا دیکھا تھا، تب اس کی کندن رنگ آنکھوں میں اس کا عطا کردہ دکھ تھا، مگر اس وقت وہ صرف اور صرف دلہن والوں کا پلہ بھاری کرنے کے لیے اپنی ساری اداسی کو پسے پشت ڈال کر پرجوش انداز میں گیت گا رہی تھی۔ سب سے اونچی آواز اس کی تھی اور یہ مترنم آواز پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ اچانک دلہا والوں میں سے کسی لڑکی نے اس کی خوبصورت چوٹی ہلکے سے چھوتے ہوئے کہا، بیکار تم لوگ اتنی محنت کر رہی ہو، دلہن کو تو ہم جیت ہی چکے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں فتح کا نشہ تھا۔ ہشمینہ جلدی سے بولی، تو پھر یہ مقابلہ بھی جیت کر دکھا دو۔ نہ بابا، یہ تو اپنے بس کا نہیں رہا۔ اس نے اشتارا کو پرشوق نظروں سے دیکھتے ہوئے برجستہ کہا تو وہ سب ہنسنے لگی۔ گانے کا مقابلہ تھم گیا تھا۔ دلہن والی عورتیں شاندانہ کی نرم ہتھیلی پر رکھے پتے پر مہندی لگانے لگیں۔ اس رسم کے شروع ہوتے ہی ساری لڑکیاں بھی ارد گرد جمع ہو گئیں۔ رنگ و بو کا سیلاب تھا جو گل بی بی کے اس بڑے کمرے میں امڈ آیا تھا۔ لڑکیاں آپس میں ہنسی مذاق بھی کر رہی تھی۔ لڑکیوں کے اس ٹولے سے عورتیں دور ہی بیٹھی تھی اور دور سے ان کی نوک جھونک اور رسم کی ادائیگی پر لطف اٹھا رہی تھیں۔ ہشمینہ نے ہنا رنگ مہندی کا ایک گولا سا بنا کر مہک اور سلطانہ کی طرف اچھال دیا جو دونوں پر گرا تھا۔ ہشمینہ کی بچی مہک اس کی طرف جھپٹی اور رنگدار مہندی اٹھا لی تو ہشمینہ چلائی، اے دیکھو، یہ مت اڑانا، تم نے اپنی مرضی سے پھینکی تھی، اب میری مرضی۔ مہک اترائی، ہے لڑکیوں سنبھل کر، یہ رنگدار مہندی تو مت اڑاؤ، داغ چھوڑ جائے گی۔ گل بی بی اس شرارتی ٹولے کو سمجھاتے ہوئے اشتارا کی طرف آئیں۔ اشتارا بیٹی ذرا دیکھنا، زہرا سے معلوم کرو کھانا آ گیا ہے یا نہیں، پتہ نہیں نواز احمد کہاں رہ گیا ہے۔ جی اچھا، میں ابھی معلوم کرتی ہوں۔ وہ جلدی سے دروازے کی طرف بڑھی۔ اسے تو موقع چاہیے تھا کمرے سے فرار ہونے کا۔ اسے ہشمینہ اور مہک سے ڈر لگ رہا تھا، نہ جانے کب وہ اس پر رنگدار مہندی پھینک دیں۔ خود کو اس نے کب سے عورتوں کی آڑ میں چھپا رکھا تھا اور اب جو ہی موقع ملا چھپاک سے کمرے سے نکل گئی۔ زہرا بی بی اسے باورچی خانے کی طرف جاتی نظر آئی تو وہ ان کی طرف بڑھی۔ زہرا بی بی، ابھی تک نواز احمد نہیں آیا ہے؟ گل بی بی پوچھ رہی تھی کھانے کا۔ ارے نہیں خانزادی، وہ تو کب کا آ چکا ہے، زہرا جلدی سے بولی۔ دیگیں تیار رکھی ہیں، کیا بڑے کمرے میں کھانے کا انتظام کریں؟ ہاں بالکل، اب دیر نہیں ہونی چاہیے۔ اشتارا یہ کہہ کر الٹے قدموں واپس مڑ گئی اور ابھی راہداری عبور نہ کر سکی تھی کہ اس کے قدم جیسے زمین نے جکڑ لیے۔ اپنے اسی دلکش سراپے اور تمکنت کے ساتھ زلین خان اس کے سامنے تھا، اسی سکون کے ساتھ جو اس کا سکون تباہ کر دیتا تھا۔ اس کی پلکیں اٹھی اور جھک گئیں۔ زلین اس کے فسون خیز حسن کے سامنے کتنے ہی ثانیے مسحور کھڑا رہا۔ اتنا ڈھیر سارا حسن کہاں سے چرا لیا اشتارا مہروز تم نے؟ اس کے مضبوط سینے میں مکید دل میں جیسے طوفان سا بپا ہو گیا۔ وہ آگے بڑھا اور بے اختیار اس کے نازک شانوں پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ دیے۔ اشتارا پوری جان سے کانپ گئی۔ اسے یوں لگا جیسے پور پور میں برقی لہریں سرایت کر گئی ہوں۔ وہ لمحہ بھر کے لیے اس کی قربت سے بوکھلا گئی، پھر خود کو سنبھالتی تیزی سے پیچھے ہٹی۔ احتیاط لازم ہے زلین خان، کہیں بابا خان کے دل میں آپ کی طرف سے کوئی ایسا خوفزدہ خیال نہ آ جائے یا کوئی ایسی بات۔ اس کا لہجہ طنز آمیز تھا، وہ اس کے الفاظ اسے لوٹا رہی تھی۔ زلین کے لبوں کی تراش میں ایک دل فریب مسکراہٹ پھیل گئی۔ کہہ لو جی بھر کر جو کہنا ہے، میں تمہیں منانے ہی آیا ہوں، اس نے پرسکون لہجے میں کہا۔ آپ کو منانا ہی کب آتا ہے؟ روٹنے والے منانا کب جانتے ہیں؟ وہ ازحد دکھی ہو رہی تھی، سنہری آنکھوں میں ڈھیر سارے شکوے مچل رہے تھے۔ نہیں، اب تو خاصی جاں فشانی سے میدان میں اترا ہوں۔ وہ مخمور نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ روٹھی روٹھی برہم سی اشتارا اسے اپنے دل سے بے حد قریب محسوس ہو رہی تھی۔ اب دیکھو کتنا کامیاب ہوتا ہوں، وہ ہنس دیا۔ اس نے اپنی پلکوں کی باڑ اٹھائی پھر جھکا دی۔ اف،
تو مجھے ہر بار شکست دینے آتے ہو زلین خان۔ وہ اس کے سبز نگینوں میں جیسے پھر ڈوبنے لگی تھی۔ اشتارا، مجھے شاید محبت کرنے کا سلیقہ نہیں آتا۔ اس کی آواز ابھری جس میں سنجیدگی تھی۔ مجھے کبھی اتنی ڈھیر ساری چاہت ملی بھی تو نہیں ہے نا۔ جو محبت کے لمس سے سدا نہ آشنا رہے ہوں وہ شاید محبت کے تقاضے پورے کرنا نہیں جانتے۔ میں مانتا ہوں میرے رویوں نے تمہیں بے حد دکھ پہنچایا ہے اشتارا۔ میں تمہیں کھل کر چاہتا ہوں مگر میرے پاس اظہار کے کوئی طریقے نہیں، یا شاید کوئی الفاظ نہیں۔ تم بھی سوچتی ہوگی کہ کس پتھر سے سر ٹکرایا ہے۔ اس کے لہجے میں بے چارگی سمٹ آئی۔ اس نے آہستگی سے سر اٹھایا تو اس کا دل پگھلتا چلا گیا۔ وہ جتنا اکھڑ لگتا تھا اس سے کہیں زیادہ مہذب تھا، جتنا ظالم لگتا تھا اس سے کہیں زیادہ چاہنے والا محسوس ہوا تھا۔ وہ اس کے چہرے کی نرمی میں کھوئی رہی۔ میں بہت پیاسا ہوں اشتارا، بہت پیاسا، تمہاری بے کرا چاہت سے خود کو سیراب کرنا چاہتا ہوں۔ پلیز مجھ سے خفا مت ہو، اگر ناراض ہو تو مجھ سے الجھو، مجھ سے لڑو، ایسی خاموشی اختیار مت کرو۔ مجھے خاموشی توڑنا بہت مشکل لگتا ہے۔ اس نے بے حد صاف گوئی سے اپنی کمزوریوں کا اعتراف کیا۔ وہ تو پہلے ہی گھائل تھی، آنکھیں بھیگتی چلی گئیں۔ نہیں نہیں، اس نے جلدی سے کہا، ان آنسوؤں سے مجھے بڑا ڈر لگتا ہے۔ یہ بڑا خطرناک ہتھیار ہوتا ہے تم عورتوں کا۔ یہ سخت سے سخت چٹان کو بھی بہا لے جاتے ہیں۔ وہ مسکرایا تو وہ روتے ہوئے ہنستی۔ کیا سمجھو ناراضگی ختم؟ وہ اس کی ہنسی کو دلچسپی سے دیکھنے لگا۔ آپ کو تو منانا بھی نہیں آتا زلین۔ اس کی اداسی زائل ہوتی چلی گئی۔ جو دل میں رہتے ہوں بھلا ان سے ناراضگی کب تک قائم رہ سکتی ہے؟ اس نے آنکھیں پونچھتے ہوئے سر جھکا کر کہا۔ اور جو دل میں رہتے ہیں انہیں منانے کی ضرورت کب پیش آتی ہے؟ اس نے آہستگی سے اس کا سر اونچا کیا۔ تمہارا یہ پیارا چہرہ تو میری آنکھوں کی روشنی بنا ہوا ہے اشتارا۔ یہ معصوم اور سادہ حسن تو مجھے دنیا کی ہر شے سے عزیز ہو گیا ہے۔ وہ بے حد سچائی کے ساتھ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اس کی تعریف اور اتنی محبت پر اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ یہ جملے مثل آب حیات تھے جو اس کی پور پور میں زندگی کا نیا رس بھر گئے۔ ذہنی تھکن پر روشن تازگی سج گئی۔ اس کے نرم نرم ہاتھ زلین کے مضبوط ہاتھوں کے حصار میں تھے۔ اس نے لمحہ بھر آنکھیں موند کر محبتوں کی ہمیشگی کی دعائیں مانگ ڈالیں۔ اشتارا، زلین کی آواز پر اس نے آنکھیں کھول لیں۔ شاندانہ کی شادی کے بعد میں چاچا خان سے تمہیں ہمیشہ کے لیے مانگ لوں گا۔ اس کے لہجے میں محبت کا نشہ بکھرا ہوا تھا اور اس کے چاہنے کی تڑپ تھی۔ اس کا چہرہ تک گرم ہو گیا۔ مجھے تو یاد ہی نہیں رہا، گل بی بی نے کام سے بھیجا تھا مجھے۔ وہ اس کی والہانہ نگاہوں سے گھبرا کر جلدی سے پیچھے ہٹی۔ اس سے اہم کام اور کون سا ہو سکتا ہے؟ وہ اس کی گھبراہٹ سے محظوظ ہوتے ہوئے ہنس دیا تو وہ تیزی سے بڑے کمرے کی جانب بھاگ لی۔ اسے اپنی سماعتوں اور بصارتوں پر بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ شاردا بھابی کے مسکراتے لب اور مطمئن چہرہ، زمان بھائی کا نرم رویہ اور وہ سارے انداز جو اس نے آج تک نہ دیکھے تھے نہ سوچے تھے۔ اتنا پیارا انقلاب شاردا اور زمان کی زندگی میں یوں ایک دم آ جائے گا۔ اب تو وہ مایوس ہو چکی تھی۔ اسے امید نہیں تھی، کسی معجزے کی منتظر بھی نہ رہی تھی، اور آج جیسے معجزہ ہی رونما ہو گیا تھا۔ ماہی سچ پوچھو تو میں اپنے خدا سے مایوس نہیں ہوئی تھی۔ دلوں کو بنانے والا دل کو پھیرنا بھی جانتا ہے۔ وہ بے یقینی سی کیفیت میں بغیر سانس لیے شاردا بھابی کو دیکھتی رہی۔ ان کے چہرے پر محبت پا لینے کا خمار بکھرا ہوا تھا۔ ان کے لہجے میں اجلے موسموں کی خوشبو بسی تھی اور ہونٹوں پر ایسی صبیح مسکراہٹ جیسے پہلی بار لب مسکراہٹ سے آشنا ہوئے ہوں۔ وہ بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھی اور وفور مسرت سے شاردا بھابی کے سینے سے لگ کر بلک اٹھی۔ یہ خواب، میرا خواب آج تعبیر پا گیا کہ آپ اور زمان بھائی ایک ہو جائیں، ایک دوسرے کو پا لیں، صلح کر لیں۔ اس کی آواز آنسوؤں کی یورش سے بھاری ہو گئی۔ امی الگ اپنے کمرے میں اس خوشی پر اپنے خدا کے حضور سربسجود تھیں۔ شاردا کے پرسکون چہرے اور زمان کے دل کی اس تبدیلی نے انہیں سرشار کر دیا تھا۔ اب ماں گل بھی اپنے گھر کی ہو جائے گی، خوش آئند خیال ہی ان کے اندر توانائیاں بھر گیا۔ ماہی، شاردا بھابی نے اسے تھام کر صوفے پر بٹھا دیا۔ تیرا میرا درد مشترک تھا، اب تم بھی میرے بھائی کے اجڑے گھر کو آباد کر دو، اسے معاف کر دو۔ وہ یکلخت سوالی بن گئی۔ ماہ گل کا دل تیزی سے دھڑکا اور پلکیں تھر تھرا کر رخساروں پر جھک گئیں۔ اس کے خیال کے پردوں پر وہ مانوس سا چہرہ جھانکنے لگا تو وہ سارے درد جاگ اٹھے، وہ سارے بیتے پل آنکھوں کے سامنے جاوداں ہو گئے۔ مسعود شاہ، ایک تیز سسکاری اس کے لبوں سے آزاد ہو گئی۔ ماہی، مسعود بھائی بے قصور ہیں، بس حالات نے ہی انہیں تمہارے سامنے مجرم بنا ڈالا۔ انہوں نے بہن کی محبت میں یہ سب کچھ کر ڈالا۔ ہاں ماہی، میرے دکھی وجود نے انہیں یہ سب کرنے پر مجبور کیا تھا۔ قصوروار تو میں ہوئی نا، تم اپنے دکھوں کا حساب مجھ سے مانگو۔
शारदा, महागुल ने तड़प कर उसे सीने से लगा लिया। कैसी अजनबियों जैसी बातें कर रही हो। उसका दिल पिघल गया। वो उठी और सिसकियां भरती तेजी से कमरे से निकल गई। तुम मसूद को फोन कर देना शारदा। उसके कमरे से निकल जाने के बाद अम्मी शारदा भाभी के पास आ गईं। नहीं अम्मी, वो खुद करेंगे, उन्होंने कहा है मुझसे। शारदा भाभी आंसू पोंछती खड़ी हो गई। शारदा, मुझे बड़ा डर लगता है इस लड़की के पागलपन से। अम्मी के चेहरे पर इस्तराब सा फैल गया। वो मुतफक्किर सी नजर आने लगी। शारदा भाभी ने उन्हें देखा। तुम उसे समझाना, कहीं वो जज्बात में आकर कोई ऐसा गलत कदम ना उठा ले जो ताउम्र उसके लिए पछतावा बन जाए। आप फिक्र मत करें अम्मी, मसूद भाई उसे मना लेंगे। शारदा ने उन्हें तसल्ली देनी चाहिए, मगर न जाने क्यों उन्हें तसल्ली नहीं हो पा रही थी। जज्बात में किए गए फैसले खुद हमारी खुशियों के कातिल होते हैं। कहते हैं ना, चीधा चीधा खुशियां भी मिले तो उन्हें समेट लेना चाहिए। फिर ऐसा ना हो कि हम उन्हें ठुकराकर खुशियों के लिए तरसते रह जाएं। ये उसकी अना नहीं, बेवकूफ़ी है। अम्मी इस तरह भी अंदाज में हाथ मसलने लगी। बस शारदा, तुम उसे समझा देना, उसे कायल कर लेना। यही दुनिया है और हम और वो कोई अनोखे या इस दुनिया से अलग तो नहीं है। दुख कम तो सबके हिस्से में आते हैं। बड़े बड़े जलीलुल कदर पैगंबर भी बड़ी बड़ी आजमाइशों से गुजरे हैं। अभी हमने तो वो दुख नहीं उठाए हैं। आप तसल्ली रखिए अम्मी, मुझे यकीन है मसूद भाई माहगुल की किसी भी हिमाकत की पजीराई नहीं करेंगे। वो खुद उसे समझा लेंगे। हाँ, खुदा करे ऐसा ही हो। अम्मी एक गहरी सांस लेकर कमरे से बाहर निकल गईं। सहर, तुम्हें अश्तारा कैसी लगती है? फरवान के लबों पर खूबसूरत मुस्कुराहट खेल रही थी। सहर गुल ने उसे देखा और फिर हाथ में पकड़ी किताब मेज पर पटक दी। A1, जबरदस्त, बहुत प्यारी। वो उठकर उसके करीब आई और फिर उसे बगौर देखते हुए बोली, क्या तुम्हें बहुत अच्छी लगती है? नहीं, मैं तो ऐसे ही पूछ रहा था। वो घबराकर सीधा हो बैठा। ना, दाल में कुछ काला है। वो हंसी। वैसे अम्मी ने शाह खानम से बातों बातों में तुम्हारे रिश्ते की बात की है। क्या? वो उछल पड़ा। तुम्हें किसने बताया? उसने सहर गुल को बेयकीनी से देखा। बस पता चल गया। वो जोर से हंसी। सच फरू, वो बहुत प्यारी है, किसी के ख्वाबों में आने वाली लड़की से भी ज्यादा दिलकश। सहर गुल शायराना अंदाज में बोली तो फरवान को हंसी आ गई, मगर वो दिल से उसकी बात की तायीद कर रहा था। अश्तारा का खूबसूरत चेहरा उसके ख्याल के पर्दों पर नक्श होकर रह गया था। पता है फरवान, शाह खानम को भी कोई इनकार नहीं। हाँ, उन्होंने अभी फाइनल जवाब तो नहीं दिया है, मगर उनके अंदाज में इनकार भी नहीं था। हो सकता है अंकल महरोज से बात करने के बाद ही वो कोई हतमी जवाब दें। सहर गुल की यह बातें सुनकर फरवान का सैरो खून बढ़ गया था। तुम तो बड़ी कमाल की चीज हो। और क्या क्या बातें हुई थी अम्मी और शाह आंटी के दरमियान? वो पूछने लगा तो सहर गुल चौंकी और फिर खड़ी होकर दोबारा अपनी जगह पर जा बैठी। अरे वाह, तुम तो फैलते ही जा रहे हो। तुम क्यों इतनी दिलचस्पी ले रहे हो अश्तारा महरोज में, जबकि तुमको? अच्छा बको मत, ज्यादा जल्दी जल्दी बताओ। वो धौंस जमाने लगा। यानी तुम गए काम से? हिश्त, फरवान ने जल्दी से उसे आंखें दिखाकर खामोश कर दिया, क्योंकि महागुल अंदर दाखिल हुई थी। वो सख्त ज़हनी दबाव में थी। बदलते हालात ने उसे अजीब सी उलझन में डाल दिया था। वो मसूद शाह के साबका रवैयों और अपने दिल के फैसले के दरमियान उलझी जा रही थी और जब बहुत थक गई तो सहर गुल और फरवान के पास आ गई। उनकी हल्की फुल्की बातों और मुस्कुराहटों में खुद को गुम करने और इस दबाव से निजात पाने की कोशिश की। क्या बातें हो रही हैं भाई? वो जबरन मुस्कुराकर उनके पास आ बैठी। अश्तारा की बातें हो रही थी, सहर गुल ने जल्दी से कहा तो महागुल की बेख्तियार निगाहें फरवान पर उठी जो कि सहर गुल को घूर रहा था। अच्छा, तो वादी की बातें हो रही थी। वो कुर्सी पर बैठ गई। वादी के हुस्न की, सहर गुल फिर बोली और हंसने लगी। सहर, जाओ माही आपी के लिए फटाफट गरम गरम चाय बना लाओ। फरवान ने उसे घूरते हुए हुक्म दिया तो वो बादल नखास्ता खड़ी हो गई। माही आपी की तबीयत वैसे कुछ बेहतर नहीं लग रही है और तुम्हारी ऊट पटांग बातें उन्हें और भी थका देंगी। जाओ भागो। वो उसे यहाँ से भेज देना चाहता था। वो खिलखिलाती झपाक से कमरे से बाहर निकल गई। फरवान, महागुल ने कुर्सी की पुश्त पर सर टिकाकर उसे नीम व आंखों से देखते हुए पुकारा। जी? क्या तुम अश्तारा को बहुत चाहते हो? उसका जुमला बिल्कुल गैर मुतवक्का था। फरवान कुछ खफीफ सा हो गया। पता नहीं, कभी पैमाइश नहीं की। वो सर खुजाने लगी। बस अच्छी लगती है। वो अपनी जगह से खड़ा हो गया। उसे महागुल से नजरें मिलाने से झिझक महसूस हो रही थी। फरवान, तुम बहुत समझदार हो। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी जिंदगी भी जमान भाई की तरह किसी अलमी या दुख से दो चार हो जाए। उन्होंने फरवान को बहुत गौर से देखा। आज वो सब कुछ कह देने की हिम्मत पैदा करने लगी खुद में।
وہ فروان کو اندھیرے میں رکھ کر اشتارا کو یا فروان کو کسی بھی دکھ سے ہمکنار نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے تو قدم قدم پر اشتارا کو جانچا تھا، اس کی آنکھوں میں ہلکورے لیتے ان سپنوں کو بغور دیکھا تھا۔ وہ زلین کو چاہتی تھی اور اس کی محبت میں اس قدر آگے بڑھ چکی تھی کہ واپسی ناممکن تھی۔ کیا بات ہے آپی؟ فروان اس کے متغیر چہرے کو دیکھ کر چونکا۔ فروان، امی ایک اور غلط فیصلہ کرنے چل نکلی ہیں، تم ہی انہیں روک سکتے ہو۔ فروان میرے بھائی، تم نہیں جانتے، شادی کے بعد کی زندگی بے حد مشکل اور پرپیچ ہوتی ہے، خاص کر عورت کے لیے۔ میں نہیں چاہتی کہ تم یا اشتارا ساری عمر سمجھوتے کی زندگی گزارو۔ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میں سمجھا نہیں۔ پلیز آپ ہی کھل کر بتائیے نا۔ فروان الجھ سا گیا۔ ماہگل نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس نے اپنے قریب بٹھا لیا۔ فروان، تم اشتارا کو بھول جاؤ، بلکہ امی کو بھی اس اقدام سے باز رکھو۔ اشتارا زلین خان کے نصیب کا ستارہ ہے اور اسے اسی کے نام رہنے دو، ورنہ وہ بکھر جائے گی۔ آپی، فروان کا چہرہ تاریک ہو گیا۔ کیا اشتارا زلین سے؟ اس کے بقیہ لفظ ٹوٹ گئے۔ ہاں، اس نے سر جھکا لیا۔ فروان کا متغیر چہرہ اس کے لیے کرب کا باعث بنا۔ وہ بہت معصوم اور بے ضرر سی لڑکی ہے، شاہ خانم کے ہر فیصلے پر قربان ہو جائے گی۔ لیکن سوچو، ایک ایسی لڑکی جس کا دل اور روح کسی اور کو چاہتی ہو، تم اسے پا کر کیا کرو گے؟ ایک خالی مکان جہاں صرف تمہیں اپنی آواز کی باز گشت ہی سنائی دے گی۔ تم بہت سمجھدار اور حقیقت کو قبول کرنے والے لڑکے ہو۔ مجھے یقین ہے تم خود کو یا اشتارا کو آزمائش میں نہیں ڈالو گے۔ اس نے اس کے ریشمی بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ اس کا دل اندر سے پھٹا جا رہا تھا۔ اس کے بس میں ہوتا تو وہ ڈھیر ساری خوشیاں کہیں سے لا کر فروان کے قدموں میں ڈال دیتی۔ آپ نے پھر امی کو اسی وقت روک کیوں نہیں دیا جب وہ شاہ خانم سے بات کر رہی تھی؟ وہ کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے پر گہری سنجیدگی چھا گئی تھی اور آنکھوں میں یکلخت ہی اداسی بھر گئی تھی۔ امی کو تو تم جانتے ہو، انہوں نے کب کہا مانا ہے میرا؟ انہوں نے تو زمان بھائی کی بھی بات نہیں مانی تھی، اور شاردا بھابی نے 7 سال تک کا طویل عرصہ بے پناہ اذیت میں گزارا ہے۔ اور آپ نے بھی تو۔ فروان نے اسے دیکھا اور پھر اضطرابی انداز میں ہاتھ مسلنے لگا، پھر اچانک پلٹا اور پردہ اٹھا کر کمرے سے نکل گیا۔ میں جانتی ہوں فروان، تم ان راستوں پر اتنا آگے نہیں بڑھے ہو جتنا اشتارا اور زلین خان۔ مجھے یقین ہے تم خود کو سنبھال لو گے اور واپس پلٹ آؤ گے۔ چند دنوں کی کسک تعمر کے دکھ سے بہتر ہی تو ہوتی ہے۔ اس نے اپنے گرم گرم آنسو اندر ہی اتار لیے۔ اسی لمحے فون کی گھنٹی چیخ اٹھی اور وہ کرسی سے اٹھی اور ریسیور اٹھا لیا۔ ہیلو ہیلو، میں مسعود بول رہا ہوں۔ ماؤتھ پیس سے مانوس سی آواز ابھری اور ماہگل کا سارا بدن کانپ گیا۔ گل بی بی کا بڑا سا گھر مہمانوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ ایک شور تھا، ہنگامہ تھا، کان پر یہ آواز سنائی نہ دے رہی تھی۔ آج شادی کا دن تھا، اس لیے افراتفری سی مچی ہوئی تھی۔ لڑکیاں اپنی تیاریوں میں لگی ہوئی تھیں۔ ایک بڑے سے کھلے حصے میں شامیانے ڈال کر مہمانوں کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا۔ پچھلے حصے میں بارات کے ساتھ آنے والے مردوں کے بیٹھنے کا انتظام تھا۔ عورتوں کے حصے میں ایک بڑا سا سٹیج بنا دیا گیا تھا دلہن کے لیے۔ یہ سارے کام زلین اور اشمل اپنی پسند اور نگرانی میں کروا رہے تھے۔ بارات تو میرے خیال میں عصر کے بعد تک پہنچ جائے گی، زلین کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے بولا۔ ہاں، دوسرے گاؤں سے آ رہی ہے، آنا تو جلدی ہی چاہیے۔ ایک تو میں اس عورت ذات سے عاجز آ گیا ہوں، اشناز بھائی منہ بناتے ہوئے بولے اور کرسی پر بیٹھ گئے تو زلین اور اشمل نے انہیں دیکھا۔ خیریت؟ سمجھ میں نہیں آتا کہ کوئی جگہ ہمارے لیے بھی ہے کہ نہیں۔ جس طرف جاتا ہوں کوئی چیختا ہے کہ اے بھائی یہ زنان خانہ ہے۔ کسی دوسرے کمرے کی طرف بڑھتا ہوں تو وہاں لڑکیاں بالیاں بیٹھی ہیں، پورا گھر لڑکیوں سے بھرا پڑا ہے۔ ہم مردوں کے لیے لگتا ہے زمین تنگ ہو گئی ہے۔ ان کی بات پر وہ دونوں اپنی بے ساختہ مسکراہٹ کو روک نہ سکے۔ تو پھر آپ کے لیے یہی بہتر ہے کہ یہیں بیٹھے رہیے، ہمارے ہمراہ کچھ کام کر لیجئے، زلین نے مشورہ دیا۔ بھائی مجھے بھی تیار ہونا ہے، ایک وہ تمہاری بھابھی نظر ہی نہیں آ رہی ہیں، وادی آ کر تو نگاہیں ہی بدل لی ہیں اس نے۔ وہ سخت متوحش سے ہو رہے تھے۔ انہیں تو آپ اب بھول ہی جائیے، ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گی۔ اشمل نے میز پر رکھے ٹھنڈے پانی کے جگ سے ایک گلاس بھر کر ان کی طرف بڑھا دیا۔ یہ پیجیے اور سکون سے یہاں بیٹھے رہیے۔ یہ شادی وغیرہ کے موقع پر تو سارے گھر پر عورتوں کی اجارہ داری ہوتی ہے، اسی لیے تو ہم بھی باہر باہر نظر آ رہے ہیں آپ کو۔ اشناز نے پانی کا گلاس اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ تو گویا ان کی ایک دن کی بادشاہت قبول کرنا پڑے گی۔ بالکل، 100 دن مرد کے 1 دن عورت کا۔ اشمل مسکرایا تو اشناز بھائی نے منہ بنایا۔ ویسے یہ 1 دن ان کا 100 دن پر بھاری ہوتا ہے۔ اب دیکھو، رخصت ایک لڑکی کو ہونا ہے، مگر لگتا ہے علاقے کی ساری عورتیں اس کے ہمراہ روانہ ہونے کے لیے تیار ہیں۔ لڑکیوں نے تو پورا آسمان سر پر اٹھا لیا ہے۔ وہ شکوہ کناہ ہو گئی، ان کی ناراضگی بھی بجا تھی۔
ना उन्हें अपने कपड़े इस्त्री किए मिले थे और ना कोई बाथरूम मिल रहा था कि नहाकर ताज़ा दम हो जाए। हर जगह लड़कियां डेरा डाले बैठी थी। अपनी बीवी को ढूंढ ढूंढ कर थक गए थे, मगर सुबह से अब तक कहीं नजर नहीं आई थी और वो अंदर ही अंदर पैचोताब खाकर रह गए थे। जुलैन, मैं जरा ऊपर का एक चक्कर लगा आऊं, लाइटिंग वगैरह देख आऊं, काम पूरा हुआ कि नहीं। तुम जरा अशनास भाई को कंपनी दो और फिर भाभी को ही कहीं से ढूंढकर मुझे लाना पड़ेगा। वो अशनास के चेहरे की तरफ देखकर हंस दिया और फिर पलटकर तेजी से उस हिस्सा से बाहर निकल गया।